तमाम देखने व सुनने वाले मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आज की ये वीडियो आप तमाम हजरात के लिए बेहद खास व प्यारी होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा शानदार और पावरफुल वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं, जिसकी बरकत से आपके पास मालो दौलत का ढेर लग जाएगा और आपको दौलत की कोई कमी नहीं रहेगी। सिर्फ 3 बार ये आयत पढ़कर फूंक मार दें, फिर करिश्मा आप अपनी आंखों से देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो हर इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला होता है। पैसे की कमी, तनख्वाह का ख़त्म होना, दौलत का ना टिकना और रिस्क में तंगी होना, घर में परेशानियां होना, मालो दौलत की वजह से परेशानियां होना, घर में पैसे ना आना, पैसों का हाथ में ना टिकना। आप सोचिए, हर महीने सैलरी आती है, हाथ में पैसे आते हैं, लेकिन कुछ दिनों बाद फिर वही पुरानी परेशानी शुरू हो जाती है। खर्चों का ढेर लग जाता है, बिजली बिल, गैस बिल, घर का खर्चा, बच्चों की पढ़ाई और कितने ही और ज़रूरियात। ऐसा लगता है जैसे पैसे हाथ से फिसल जाते हैं और कभी बरकरार नहीं रहते। लेकिन याद रखें, इस्लाम में अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि रिज़्क़ उसी के दस्ते कुदरत में है जो आसमानों और ज़मीनों का मालिक है। और आज हम प्यारे दोस्तों आपको बताने जा रहे हैं एक मुख्तसर सी कुरानी अमल के बारे में। ये बहुत ही शानदार, बहुत मुजर्रब और पावरफुल अमल है जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। अगर आप भी इस वजीफ़े को कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह कभी पैसों की कमी नहीं होगी। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, सोचिए, एक बार आपके पास दौलत की बारिश हो जाए, रिज़्क़ में ऐसी कुशादगी हो कि हर ज़रूरत आसानी से पूरी हो जाए, तो ज़िंदगी कितनी आसान हो जाएगी, है ना। घर में सुकून बढ़ जाएगा, फैमिली की खुशियाँ डबल हो जाएंगी, बिजनेस में, कारोबार में तरक्की हो और आप टेंशन फ्री ज़िंदगी गुजार सकें। ये सिर्फ ख्वाब नहीं, बल्कि बहुत से लोगों ने ऐसे अमल से अपनी हालात बदली हैं। आज हम इस वीडियो में आपको ऐसा शानदार अमल बताएंगे। इस आयत का अमल इतना पावरफुल है, इससे दौलत मिलने के फ़ायदे हैं, रिज़्क़ में फरावानी कैसी होती है, और आखिर में हम आपको बताएंगे कि इस अमल को करने से आप किस तरह से फ़ायदा हासिल करेंगे। प्यारे दोस्तों, यानी इसी वीडियो में हम आपको अमल भी बताएंगे, अमल का तरीका भी बताएंगे और अमल के फ़ायदे भी बताएंगे, जिसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इस पूरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। यकीन जाने, अल्लाह पर भरोसा करके इस अमल को आप करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी हाजतें, आपकी मुरादें ज़रूर पूरी होंगी। प्यारे दोस्तों, लेकिन आपके लिए ज़रूरी है कि वीडियो को पूरा देखिए। प्यारे दोस्तों, पहले तो हम बात करते हैं पैसे की कमी क्यों होती है। दुनिया में बहुत से लोग मेहनत करते हैं, दिन रात कमाते हैं, लेकिन फिर भी उनके पास कुछ नहीं टिकता। कोई कहता है बिजनेस में नुकसान, कोई कहता है सैलरी में बढ़ोतरी नहीं होती, कोई कहता है खर्चे बढ़ गए हैं। लेकिन असल वजह क्या है? असल वजह है बरकत का ना होना, जो अल्लाह ताला की तरफ से, जब अल्लाह की तरफ से बरकत नहीं होती है तो पैसे आती हैं लेकिन वो ज़ाया हो जाते हैं। लेकिन अगर आप एक कुरानी आयत का ये अमल कर लें, ये प्यारा सा पावरफुल और आसान सा वजीफ़ा कर लें, तो अल्लाह ताला के फजलो करम से इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ में ऐसी फरावानी होगी कि आप हैरान रह जाएंगे। दौलत ऐसी बढ़ जाएगी कि घर में सुकून आ जाता है, बच्चों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है और आप अपने मुस्तकबिल के बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में बेफिक्र हो जाते हैं। अब सोचिए इस अमल से होने वाले फ़ायदे के बारे में। सबसे पहले दौलत की बारिश हो जाती है। जी हाँ, दौलत मिलने की बारिश हो जाएगी आपके घर में, आपकी ज़िंदगी में। मतलब ऐसे ऐसे जगहों से आपके पास पैसे आएंगे जहां से आप उम्मीद भी नहीं करते, जहां से आपने सोचा भी नहीं होगा। रिज़्क़ की कुशादगी ऐसी कि हर तरफ से आसानियां नज़र आने लगती हैं। मालो ज़र की फरावानी होती है कि आप न सिर्फ अपने घर का खर्चा चला सकें, बल्कि दूसरों की भी मदद कर सकें। ऐसी फरावानी होगी इंशाअल्लाह। ज़िंदगी में बरकत आ जाएगी,
برکت بھری خوشحالی آ جائے گی، جہاں پہلے ٹینشن تھی وہاں سکون بڑھ جائے گا، فیملی کی خوشیاں بڑھ جائیں گی، کیونکہ جب پیسے کی فکر نہیں ہوتی تو گھر کا ماحول اچھا ہو جاتا ہے، بزنس میں ترقی ہوتی ہے، نیا نیا آرڈر آنے لگتا ہے، کام میں دل لگتا ہے، کاروبار ہو تو کسٹمرز بڑھ جاتے ہیں، اور سب سے بڑا فائدہ یہ کہ آپ کا دل اطمینان سے رہتا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ دیکھ لیتے ہیں کہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے اور آپ اللہ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں۔ بے شک ہمارے پاس جو ہے، اللہ نے ہمیں جو دیا ہے اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جو ہمیں دے گا اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، الگ الگ لفظوں میں سمجھاؤں تو یہ عمل آپ کے لیے رزق کا خزانہ ہے، سمجھ لیجئے۔ پیسوں کی کمی دور ہو جائے گی اور ان کی جگہ آپ کی زندگی میں مال و دولت آ جائے گی۔ انشاءاللہ آپ کی کمی ختم ہو جائے گی، دولت کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، جہاں سے آپ کو آسانی سے آپ کو موقع ملیں گے۔ آپ رزق میں ایسی آپ کی بڑھوتی ہوگی کہ ہر مہینے نئے نئے راستے کھلیں گے، مال کی برکت ایسی کہ پیسے ٹکتے ہیں اور بڑھنے لگیں گے، زندگی کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی، کیونکہ فائنینشیل سٹریس ختم ہو جائے گا، گھر میں چین و سکون بڑھے گا، بہن بھائیوں کے بیچ پیار بڑھے گا، بچوں کی پڑھائی میں برکت ہوگی، ان کے مستقبل روشن ہوں گے، اور آپ خود کو ایک مستقل اور کانفیڈنٹ اور خوش انسان محسوس کریں گے، کامیاب انسان محسوس کریں گے۔ دوستوں، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بہت جگہ رزق کے بارے میں فرمایا ہے۔ ایک جگہ فرمایا کہ جو شخص اللہ سے ڈرتے ہوئے اپنا کام کرے اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، یہ مختصر سی آیت کا عمل آپ کے لیے وہی دروازہ کھول دے گا جب بھی آپ کے ہاتھ میں پیسے آئیں گے، چاہے سیلری ہو، کاروبار کا منافع ہو، یا کوئی گفٹ ہو، یا کوئی اور سورس۔ اس وقت اگر آپ اس عمل کو کر لیں، یا آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت اس عمل کو کر لیں، تو انشاءاللہ وہ پیسے، ایسی برکت اس میں آ جائے گی اس پیسے میں کہ وہ کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ پیارے دوستوں، یہ صرف پیسوں کو بچانے کا طریقہ نہیں، بلکہ ان کو بڑھانے، ان کو برکت سے بھرنے اور آپ کی پوری زندگی کو خوشگوار بنانے کا ذریعہ ہے۔ اب آپ سوچ رہی ہوں گے کہ یہ عمل کیا ہے؟ دوستوں، صبر رکھیں، اس ویڈیو میں ہم آپ کو اس عمل کو کرنے کا پورا طریقہ تفصیل سے اچھے سے بتائیں گے۔ آپ اس ویڈیو کو ذرا بھی سکپ نہ کیجیے اور ایک بھی چیز ہرگز نہ چھوڑیے، کیونکہ اگر آپ کوئی چیز چھوڑیں گے تو ہو سکتا ہے ضروری بات آپ سے رہ جائے اور عمل کو کرنے کا طریقہ آپ ٹھیک سے نہ سمجھ سکیں اور نہ کر پائیں، اس لیے آپ کو فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو کو دیکھی ہے تو ویڈیو کو پورا دیکھیں، ایک ایک بات کو دھیان سے سنیں اور عمل کا طریقہ پورا اچھے سے سمجھیں۔ یاد رکھیں دوستو، یہ کوئی جادو نہیں، یہ قرآن پاک کا عمل ہے، یہ نورانی عمل ہے، یہ روحانی عمل ہے۔ اگر آپ سچے دل سے توکل کے ساتھ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم پر آپ پر رحمت نازل ہوں گی، رزق کی فراوانی ایسی ہوگی کہ آپ حیران رہ جائیں گے، دولت کی بارش ایسی کہ ہر طرف سے پیسے آنے لگیں، مال و زر کی کشادگی ایسی کہ زندگی آسان ہو جائے۔ میرے پیارے دوستوں، ابھی ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو اس چینل کو ابھی سبسکرائب ضرور کر دیجئے، اور ساتھ میں بغل میں بیل آئیکن ہوگا، اسے دبا کے آل پہ پریس کر دیجئے، تاکہ آنے والی آپ کی تمام آپ کی ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں اور آپ ان ویڈیوز کو دیکھ کر فائدہ حاصل کر سکیں۔ پیارے دوستوں، ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیں، شیئر کر دیں، تاکہ اور لوگوں تک یہ علم پہنچ سکے۔ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو اس ویڈیو کو اچھی نیت سے، ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کیجئے۔ پیارے دوستوں، کامنٹ میں ضرور بتائیے کہ آپ کو اس ٹاپک پر اور بھی ویڈیوز چاہیے یا نہیں۔ آپ کامنٹ میں اپنا مسئلہ رکھیں، اپنی پریشانی رکھیں، انشاءاللہ ہم آپ کے لیے دعا بھی کریں گے۔ پیارے دوستوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہم سب کے روزی رزق میں برکتیں عطا فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ طفیل ہم سب کی حاجتوں کو، مرادوں کو پورا فرمائے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں،
जब रिस्क में फरावानी होती है तो सबसे पहले आपके बिजनेस, आपके कारोबार या आपकी नौकरी में एक अलग ही रोशनपन आ जाता है। माल की कुशादगी ऐसी कि हर रोज़ नए नए मौके पैदा होने लगते हैं। सोचिए, अगर आप बिजनेसमैन हैं, आप एक कारोबारी इंसान हैं, तो कस्टमर्स खुद ब खुद बढ़ना शुरू हो जाते हैं, ऑर्डर्स की लाइन लग जाती है और प्रॉफिट में, मुनाफे में वो बरकत आ जाती है कि खर्चे पूरा होने के बाद भी बहुत कुछ बच जाता है। अगर नौकरी करते हैं तो प्रमोशन या इस तरह के साइड इनकम के रास्ते खुल जाते हैं और भी ज़िंदगी में फ़ायदे होते हैं और भी रास्ते खुलते हैं जहां से आपने कभी उम्मीद नहीं की। प्यारे दोस्तों, ये सिर्फ पैसे बढ़ाने का नहीं बल्कि आपकी मेहनत को कीमती बनाने का तरीका है। हर चीज़ में आसानी महसूस होती है, सप्लाई सस्ती मिलने लगती हैं, डील्स आसानी से हो जाती हैं और कंपटीशन में आप सबसे आगे निकल जाते हैं, ज़िंदगी में सबसे आगे निकल जाते हैं। कामयाबी आपके कदम चूमती है, आपकी हाजतें और मुरादें पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अलग अलग लफ्ज़ों में बताऊं तो इस अमल की बरकत से आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी एक मजबूत बुनियाद बन जाएगी इंशाअल्लाह। पैसों का सिलसिला ऐसा चल पड़ेगा, प्यारे दोस्तों, पैसों का ऐसा सिलसिला चल पड़ता है कि तंगदस्ती की जगह वो एबेंडेंस आ जाती है जिसमें हर ज़रूरी चीज़ बिना रुकावट के मिल जाती है। दौलत का हिस्सा ऐसा बढ़ता है, ऐसा बढ़ेगा कि आप अपने घर को बेहतर बना सकेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, रिस्क की वसाअत कि ऐसी कि छोटी छोटी चीज़ों में भी बढ़ोतरी नज़र आने लगेगी। जिससे खाने पीने में मज़ा बढ़ जाता है, कपड़ों में नई शाइन आ जाती है, घर के सामान में क्वालिटी बढ़ जाती है। ये वो फरावानी है जो सिर्फ नंबर्स में नहीं बल्कि रोज़ की ज़िंदगी हर चीज़ को बेहतर बनाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, जब हाथ में पैसे टिकते नहीं हैं तो परेशानियां घर में पैदा होती हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं। जब हाथ में पैसे टिकते हैं और बढ़ते हैं तो घर का माहौल बदल जाता है। बीच में जो झगड़े पैसे की वजह से होते थे वो ख़त्म हो जाते हैं। हस्बैंड वाइफ के रिश्ते में प्यार और इत्मीनान बढ़ जाता है क्योंकि टेंशन की जगह सुकून आ जाता है। बच्चों को उनकी ज़रूरियात पूरी मिलती हैं, अच्छी स्कूलिंग, बेहतर खाना, अच्छे कपड़े और उनके सपनों को पूरा करने का मौका। माँ बाप के लिए भी अब कुछ कर सकें तो उनका दिल खुश हो जाता है, मतलब पूरा ख़ानदान एक साथ खुश और मुस्तकिल महसूस करता है। ये अमल आपके रिश्तों को मजबूत बनाता है क्योंकि फाइनेंशियल प्रेशर कम होने से इमोशंस पॉजिटिव हो जाते हैं। मेंटल और इमोशनल पीस का अलग ही फ़ायदा है। पैसा ना होने की फ़िक्र से जो नींद उड़ती है, जो दिल में घबराहट रहती है, वो दूर हो जाती है। आप सुबह उठकर कॉन्फिडेंट महसूस करती हैं, आज भी रिस्क आएगा और बरकत होगी। टेंशन फ्री दिमाग से आप बेहतर डिसीजंस ले सकें। प्यारे दोस्तों, खर्चों के बारे में और लाइफ के बड़े प्लान्स के बारे में ज़िंदगी में वो पॉजिटिविटी आ जाती है जो पहले कमी की वजह से गायब थी। आप ज़्यादा प्रोडक्टिव बनते हैं, ज़्यादा क्रिएटिव सोच सकें और अपने गोल्स को आसानी से अचीव कर सकें, अपने मकसद को, अपनी मंजिल को पा सकें। प्यारे दोस्तों, और सुनिए, इस अमल से आपको ऐसी जगह से दौलत आने लगती है जहां बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था, यानी जहां से आपने सोचा भी नहीं था, वहां से आपके पास मालो दौलत आने लगती है, पैसे आने लगते हैं। कभी कोई पुराना कर्ज वापस मिल जाता है, कभी कोई तोहफ़ा मिल जाता है, कभी कारोबार में अचानक मुनाफा हो जाता है, कभी रोज़गार का कोई अनोखा ज़रिया मिल जाता है। प्यारे दोस्तों, ये सब अल्लाह की तरफ से है। वो बारिश, ये अल्लाह की तरफ से वो बारिश है जो छोटी सी, ये आसान सा अमल करने से प्यारे दोस्तों आपको मिल जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, बस कुरान पाक की इस आयत को पढ़कर फूंक मार दें और करिश्मा आप अपनी आंखों से देखें। रिस्क के दरवाजे ऐसे खुलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, ये अमल इसलिए मैं कहता हूँ मेरे तमाम भाई बहन, मेरी माएँ बहनें ज़रूर करें। जी हाँ प्यारे दोस्तों, आने वाले वक्त के लिए मजबूत बुनियाद बनने का पहलू भी अहम है। इस अमल से आपकी बुनियाद इतनी मजबूत हो जाएगी कि आने वाले साल, 10 साल या पूरी ज़िंदगी के लिए आप बेफिक्र हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, बच्चों के मुस्तकबिल सिक्योर हो जाएंगे इंशाअल्लाह।
آپ اپنی نسلوں کے لیے برکت کی بنیاد رکھ دیتے ہیں، یہ وہ بنیاد ہے جو وقت کے ساتھ اور مضبوط ہوتی ہے۔ میرے پیارے دوستوں، اس کے علاوہ یہ عمل آپ کو اور بھی بہت کچھ دے گا انشاءاللہ۔ آپ کی سوچ بدل جائے گی، آپ زیادہ شکر گزار بنیں گے، زندگی کو بہتر طریقے سے جینا سیکھ جائیں گے۔ میرے پیارے دوستوں، آئیے ہم لوگ عمل کی طرف بڑھتے ہیں اور اس پیارے سے پاورفل عمل کو کرنے کا طریقہ سمجھتے ہیں۔ دوستوں، یہ عمل ایسا ہے کہ اگر آپ اس پر سچے دل سے عمل کر لیں تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں کبھی پیسوں کی کمی نہیں ہوگی، رزق میں فراوانی آ جائے گی اور دولت میں برکت برسنے لگے گی۔ دوستوں، آپ کے ہاتھ میں پیسہ یا تنخواہ آئے، چاہے مہینے کی سیلری ہو، کاروبار کا منافع ہو، کوئی تحفہ ہو، کوئی قرض واپس ملے، کسی بھی طرح سے آپ کے پاس پیسے آئیں، آپ کا کمائی کا ذریعہ ہو، آپ کے پاس پیسے آ رہے ہوں، جیسے بھی پیسے آئیں، اس وقت فوراً یہ مختصر آیت 3 بار پڑھ لیں، پھر اپنے ہاتھوں پر یا اس پیسے پر پھونک مار دیں۔ بس اتنا سا آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ یہ عمل اتنا پاورفل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس برکت سے آپ کے لیے رزق کے دروازے کھل جائیں گے جہاں سے آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ آپ کو کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، ایک بار درود شریف پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجید۔ پیارے دوستوں، ایک بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ کوئی سی بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو درود ابراہیمی نہیں یاد تو آپ کو کوئی اور درود شریف یاد ہے تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا جو بھی درود شریف آپ پڑھنا چاہتی ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پیارے دوستوں، اتنا پڑھنے کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو حسبنا اللہ ونعم الوکیل، جی ہاں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل 3 بار پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ایسے آپ کو 3 بار پڑھ کر آخر میں بھی آپ کو کیا کرنا ہے؟ آخر میں بھی آپ نے ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یا وہی والی درود شریف پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی۔ پیارے دوستوں، اس عمل کو کریں گے تو اتنی مال و دولت آپ کے پاس آئے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ کو پیارے دوستوں اتنا پڑھ کر اس پیسے پر، اس دولت پر پھونک مار دینا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، جب بھی پیسے آپ کے ہاتھ میں آئیں، یہ یاد رکھیں، یہ عمل بہت کام دے گا آپ کو انشاءاللہ، اس سے آپ کو بہت برکتیں ملیں گی۔ جب بھی پیسے ہاتھ میں آئے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر داہنے ہاتھ میں پیسے لیں۔ جب بھی کسی کو پیسے دیں تو 3 بار انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے داہنے ہاتھ سے ہی پیسے دیں، داہنے ہاتھ سے دیں، داہنے ہاتھ سے لیں۔ اور یہ جو میں نے بتایا کہ دینے سے پہلے چاہے آپ کسی کو صدقہ دے رہی ہوں، کسی کی مدد کر رہی ہوں، کسی کو ادھار دے رہی ہوں، یا پھر پیارے دوستوں آپ کچھ خرید بھی رہے ہوں، کسی کو پیسے دے رہے ہوں، پیسے کسی کو پے کر رہے ہوں، تب بھی 3 بار انا للہ و انا الیہ راجعون پہلے پڑھ کر تب دیں۔ اور جب لیں کسی سے پیسے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھ کر اپنے داہنے ہاتھ میں لیں۔ اس طرح سے یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی پیسوں کی کمی نہیں رہے گی، آپ کے پاس پیسے ہمیشہ بڑھ کر آتے رہیں گے۔ پیارے دوستوں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم، اللہ حافظ۔